बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आपका मेज़बान मलिक शाहज़ैब, आप देख रहे हैं SP न्यूज़ HD चैनल। नाज़रीन, अपोजिशन लीडर मुस्लिम लीग नून शहबाज शरीफ आज दौरा कराची पहुँच के इस हवाले से आज हम बात करेंगे। इसके साथ साथ आज हम बात करेंगे कि शहबाज शरीफ आज पहली बार खुद चल कर बिलावल हाउस कराची पहुँचे और वहाँ पर मुख्तलिफ एजेंडों पर बातचीत की गई। इसके साथ साथ हम बात करेंगे शहबाज शरीफ साहब ने एक बयान दिया कि हम अदालतों के फ़ैसले को तस्लीम करते हैं, उनके फ़ैसले सर आंखों पर हैं। नवाज शरीफ के वाले से उन्होंने एक बड़ा बयान दिया। इसके साथ साथ हम नाजरीन बात करेंगे जो रहबर कमेटी का जो कल इजलास होगा उस वाले से कि अपोजिशन का एजेंडा क्या होगा और अपोजिशन आइंदा का लाया अमल क्या तैयार करेगी, क्या अपोजिशन पाकिस्तान तरीके इंसाफ इमरान खान साहब की हुकूमत को टफ टाइम दे पाएगी। इस हवाले से हम बात करेंगे। सबसे पहले हम बात करते हैं कि शहबाज शरीफ दौरा कराची पहुँचे। नाज़रीन, शहबाज शरीफ साहब इस्लामाबाद से जब दौरा कराची के लिए कराची के मसाइल के हवाले से जब कराची पहुँचे तो उन्होंने सबसे पहले बिलावल हाउस में वो पहली बार वो शहबाज शरीफ साहब जो जरदारी पीपल्स पार्टी के ख़िलाफ़ अपने सख्त बयान देते थे, सख्त बयानबाजी करते थे, मुस्लिम लीग नून की तकरीबन तमाम पूरी जमात पीपल्स पार्टी के ख़िलाफ़ थी। वो शहबाज शरीफ साहब जो करप्शन के मामले पर ये बयान देते थे कि हम आसफ अली जरदारी साहब से हर सूरत करप्शन का हिसाब लेंगे जिन्होंने मुल्क को लूटा। लेकिन अब देखने में ये नज़र आया कि शहबाज शरीफ साहब पहली बार खुद चल कर बिलावल हाउस कराची पहुँच के वहाँ पर उन्होंने आसफ अली जरदारी साहब से मुलाकात की, उनकी सेहत के बारे में दरियाफ्त की और उसके साथ साथ सियासी अमूर पर भी बातचीत की गई जिसमें चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी भी उस वक्त वहाँ पर मौजूद थे। नाज़रीन, एक बात ये देखने में आई कि जब शहबाज शरीफ साहब दौरा कराची के लिए बिलावल हाउस पहुँचे तो वहाँ पर सहाफ़ियों के लिए दरवाजे बंद कर दिए गए। अब ये देखा जाता है कि बंद कमरे में आखिर कौन सी जरदारी और शरीफ ख़ानदान के दरमियान ऐसी कौन सी मीटिंग की गई, कौन से ऐसे मामला तय हुए, क्या अब जो अपोजिशन जमातें हैं यह पाकिस्तान तरीके इंसाफ को टफ टाइम दे पाएगी। नाज़रीन, इसके साथ साथ मामलात क्या तय हुए, लेकिन अभी तक कोई ऐसी बात मंजर आम पर नहीं आई कि पीपल्स पार्टी और नून लीग के दरमियान जो एक बैठक हुई उसमें क्या मामला तय किए गए। लेकिन जब शहबाज शरीफ साहब उसके बाद दौरा कराची पर निकले तो उन्होंने कराची के मुख्तलिफ जगहों का मुआयना किया, कराची की सूरतहाल का जायज़ा लिया, लोगों से मुलाकातें की। लेकिन उन्होंने जब उसके बाद उन्होंने मीडिया के नुमाइंदगान से गुफ्तगू भी की। उन्होंने ये भी कहा कि मौजूदा हुकूमत आवाम को रिलीफ देने में मुकम्मल तौर पर नाकाम हो चुकी है। नाज़रीन, जबकि शहबाज शरीफ साहब ने यह कहा कि हम अदालतों के फैसले का एहतराम करते हैं और जो मौजूदा हुकूमत है इसको चाहिए था कि ये सिंध हुकूमत के साथ मुकम्मल तौर पर ताउन करते और इमरान खान साहब को चाहिए था कि वो कराची में ही डेरे जमा लेते। और उन्होंने ये कहा कि अगर शहबाज शरीफ साहब मुल्क के वज़ीर-ए-आज़म होते तो वो कराची में अपने डेरे जमा लेते, कराची की आवाम के साथ इस टाइम शाना बशाना खड़े होते और आवाम के मसाइल मुकम्मल तौर पर हल करते। लेकिन उसके साथ साथ नाज़रीन उन्होंने बहुत सी बातें की, मौजूदा हुकूमत को तनकीद का निशाना बनाया जो कि अपोजिशन का काम है, हर जमात का काम है जो वो आज तक करते चले आ रहे हैं कि एक दूसरे पर तनकीद करना। क्योंकि जो अगर बात की जाए मुस्लिम लीग नून के दौरे इक़्तिदार की तो कराची में इससे बुरे वक्त भी आते रहे और लेकिन मौजूदा हुकूमत की बात की जाए तो ये वाकई ये बात सच है कि वो आवाम को सहूलियात देने में नाकाम है, कराची के मसाइल हल करने में नाकाम है। इमरान खान साहब ने अभी तक कोई दौरा कराची नहीं किया। लेकिन अब उसके साथ साथ नाज़रीन एक और जो आसफ अली जरदारी और शहबाज शरीफ के दरमियान एक जो मुलाकात हुई थी जिसको ऑफ द रिकॉर्ड रखा गया और उसमें मीडिया का दाखिला मना तक, मीडिया उस हाल तक नहीं जा पहुंची। लेकिन उसके बाद शहबाज शरीफ साहब ने जब बाहर वापस आकर कराची का दौरा किया उस पर उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस की। प्रेस कॉन्फ्रेंस में ये कहा कि रहबर कमेटी का इजलास जो कि कल यकीनन बरोज़ जुम्मे को होने वाला है जिसमें APC तमाम जो अपोजिशन जमातें होती हैं वो उसमें उनके सरबराहान शिरकत करते हैं, जिसमें वो शिरकत करेंगे, जिसमें मौलाना फुज़ल रहमान की जमात, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, मुस्लिम लीग नून और बहुत और दीगर जमातें भी उनके साथ मौजूद होंगी अपोजिशन में। और अपोजिशन जमातें ये फ़ैसला करेंगी कि क्या अब वो मौजूदा हुकूमत को टफ टाइम दें, उसके बाद एक इत्तेफाक किया जाएगा। क्योंकि मौलाना फजल रहमान की जमात ने पहले भी ऐलान कर दिया गया था कि
جیسے ہی کرونا کا معاملہ ختم ہوتا ہے تو ہم بڑی عید جو گزر چکی ہے عید الاضحیٰ کے فوراً بعد ہم حکومت کو ٹف ٹائم دینے جا رہے ہیں، لیکن ابھی تک کوئی ایسا معاملہ سامنے نہیں آیا اور نہ کہ حکومت کو ٹف ٹائم دینے کے لیے اپوزیشن نے کوئی کردار ادا کیا، ابھی تک ایسی بات سامنے نہیں آئی۔ لیکن جو ایک عام بات یہ ہے کہ رہبر کمیٹی کا کل اجلاس ہوگا جس میں APC کی تمام جماعتیں شرکت کریں گی اور اس میں یہ فیصلہ کیا جائے گا کہ آئندہ کا لائحہ عمل کیا ہے، کیا ہم کس طریقے سے موجودہ حکومت کو حکمران جماعت کو ٹائم دیں اور عمران خان صاحب کا جو اقتدار ہے اس کو جلد سے جلد کسی طریقے سے ختم کروائیں۔ یہ تھا جو کچھ ایجنڈا جو مسلم لیگ نون کا تھا۔ لیکن بات کی جائے پاکستان تحریک انصاف کی تو اگر ان کی معاشی حالات کی طرف اگر ان کی حکومت کو دیکھا جائے تو وہ حکومت اسٹاک ایکسچینج اور بہت سے ایسے بڑے منصوبے بنانے میں کامیاب رہی اور جو کہ سابقہ حکومتیں نہ کر سکیں، اور جو مولانا فضل الرحمان صاحب کے جو مائنڈ میں چل رہا ہے اور کوئی بھی سیاستدان آج تک ان کی مائنڈ کو سمجھ نہیں سکا کہ ان کی سیاست کا اگلا لائحہ عمل کیا ہوتا ہے، کیونکہ سیاست میں ان کا ایک منفرد مولانا فضل الرحمان صاحب کا مقام ہے کہ وہ جو آنے والا وقت ہوتا ہے اس کے اوپر وہ اپنی جو سیاست ہوتی ہے وہ اس پر پہلے سے پلاننگ کر کے رکھتے ہیں۔ لیکن ناظرین ایک اور بات سننے میں یہ آ رہی ہے کہ جو اپوزیشن لیڈر شہباز شریف یعنی کہ مسلم لیگ نون کی جو جماعت ہے وہ جب یہ بات آتی ہے کہ موجودہ حکومت کو ٹف ٹائم دیا جائے یا عمران خان صاحب کو اپوزیشن کے اندر ٹف ٹائم دیا جائے، اس میں شہباز شریف صاحب کسی صورت حکمران جماعت کی مخالف نہیں ہوتے، جبکہ اس پر اپوزیشن جماعتوں نے بھی یقیناً رنج و غم کا اظہار کیا اور انہوں نے بڑی رنگی کا اظہار کیا کہ جب حکومت کو ٹف ٹائم دینے کا وقت آتا ہے، جس میں پیپلز پارٹی کا کہنا ہے کہ ہم ہر وقت اور ہر موقع پر حکومت کو ٹف ٹائم دینے کے لیے تیار بیٹھے ہوئے ہیں، لیکن انہوں نے اس ناراضگی کا مسلم لیگ نون سے بھی اظہار کیا کہ آخر کیوں ایسی وجوہات کیا گئے کہ مسلم لیگ نون حکمران جماعت کو ٹف ٹائم کیوں نہیں دے رہی۔ ناظرین اس کے ساتھ ساتھ جو بات میں نے کی تھی کہ مسلم نون کے سابق صدر اور سابق وزیر اعظم نواز شریف کی تو عدالت کی جانب سے انہیں 1 ہفتے کا ٹائم دیا گیا، ان کو کہا گیا کہ آپ 1 ہفتے کے اندر آ کر اپنے آپ کو عدالت کے باہر سرنڈر کریں۔ لیکن آج جب شہباز شریف صاحب نے بیان دیا انہوں نے کہا کہ ہم عدالتوں کے فیصلے کا احترام کرتے ہیں، لیکن جب نواز شریف کو ڈاکٹر اجازت دیں گے تبھی وہ وطن واپس آ سکیں گے اور عدالت میں ضرور آئیں گے اور اپنے آپ کو عدالت کے سامنے پیش کریں گے۔ لیکن ان کی بات سے یہ واضح طور پر بیان سامنے آ چکا کہ اب بھی وہ نواز شریف صاحب یقیناً اس ہفتے اب وطن واپس کسی صورت نہیں آئیں گے۔ اگر ان کی صحت کے حوالے سے بات کی جائے تو نواز شریف مکمل طور پر صحت یاب ہیں اور گزشتہ دنوں پھر ان کی کچھ پکچرز منظر عام پر آئیں جس میں وہ لندن کے سڑکوں پر چلتے دکھائی دے رہے ہیں، جن کے ساتھ ان کے صاحبزادے بھی موجود تھے۔ ناظرین یہ تھی ہماری کچھ اہم باتیں جو ہم نے آپ کے ساتھ شیئر کرنا لازمی سمجھی، اور شہباز شریف نے آخر پر جب پریس کانفرنس کراچی میں ختم کی تو انہوں نے یہ شدید غصے کا اظہار کیا اور تنقید کا نشانہ بنایا کہ کراچی کی مسائل فوری طور پر حل کیے جائیں، اور جو CM حکومت ہے CM سندھ ہیں مراد علی شاہ عمران خان صاحب کے ساتھ بیٹھیں اور ان کے معاملات حل کریں، کیونکہ ابھی جو بھی کام کر رہی ہے وہ صرف سندھ حکومت کر رہی ہے، حکمران جماعت یعنی کہ عمران خان صاحب کچھ نہیں کر رہے۔ اپوزیشن نے حالانکہ اس جو پریس کانفرنس کی تھی اس میں صرف اور صرف زیادہ حمایت پیپلز پارٹی کی، کیونکہ کراچی میں پیپلز پارٹی کی گورنمنٹ ہے، ان کی حمایت کی تھی اور حکمران جماعت کو تنقید کا نشانہ بنایا۔ بالآخر یہ تو ہونا ہی تھا، کیونکہ اس سے پہلے سابق صدر آصف علی زرداری بلاول بھٹو چیئرمین پاکستان پیپلز پارٹی کے ساتھ وہ ملاقات کر کے آئے تھے، اب وہ کسی صورت کراچی میں پیپلز پارٹی کی حکومت کو تنقید کا نشانہ نہیں بنا سکتے تھے۔ ناظرین یہ تھی ہمارے پاس کچھ اپڈیٹ جن کو ہم نے آپ تک پہنچایا، یقیناً آپ اس کو بہترین طریقے سے سمجھ چکے ہوں گے، اور انشاءاللہ پھر ملتے ہیں مزید ایک اچھے ٹاپک کے ساتھ۔ تب تک کے لیے آپ سے گزارش یہ ہے کہ ہمارے SP نیوز چینل کو سبسکرائب ضرور کیا کریں اور کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیا کریں۔ تب تک کے لیے اجازت دیجیے گا، اللہ حافظ۔ ناظرین مزید خبروں کے لیے SP نیوز چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو آل پر پریس کریں تاکہ ہر آنے والی ویڈیو آپ تک بآسانی پہنچ سکے۔ شکریہ۔